أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students of class 8th and 7th, it is our English class today on 12th of June 2021. Our topic is essay on coronavirus. Dear students, you have to develop an essay on the coronavirus. It is our current affair nowadays. The whole world has shrunk due to this coronavirus. So it is important to know about this coronavirus. Dear students, let us start. Viruses are a big family of different viruses. This is not only the one virus, but coronaviruses. It is a big family of different viruses. There are different viruses in this family of coronavirus. Some of them cause the common cold. तो इनमें से कुछ वायरस ऐसे होते हैं जिनकी वजह से कॉमन कोल्ड होता है, जुकाम. इन पीपल, लोगों में जुकाम या नज़ला होता है. अदर्स इन्फेक्ट एनिमल्स, और कुछ वायरसेस ऐसे हैं जो इन्फेक्ट करते हैं जिनकी वजह से इन्फेक्शन होता है. किनको? एनिमल्स को, जानवरों को इन्फेक्शन होता है. इंक्लूडिंग मसलन बैटस, जो चमगादड़ होता है, उनमें ये इन्फेक्शन इस कोरोना वायरस की वजह से बैटस में इन्फेक्शन होता है. और कैमल्स, ऊंट एंड कैटल, और जो हमारे मवेशी होती हैं, तो इनको ये इन्फेक्शन होता है कोरोना वायरस की वजह से. द न्यू कोरोना वायरस, जो आज का नया कोरोना वायरस है, जिसको नाम दिया गया है कोविड-19, बिकॉज इट केम इनटू एग्जिस्टेंस इन 19, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड कोविड-19, वाज डिटेक्टेड इन वुहान. सबसे पहले इसको कहाँ पाया गया? वुहान में. वुहान कहाँ पे है? चाइना में एक शहर जो है जिसका नाम है वुहान, वहाँ जो लेबोरेटरी है, तो वहाँ उसको पहले पाया गया. वहाँ जो लैब है, ये जो वहाँ पे वायरस पे काम हो रहा है, तो कुछ लोगों का कहना है कि वहाँ से ही ये पहले डिटेक्ट हुआ. इन लेट 2019, यानी कि जो 2019 का साल था, उसके आखिर में ये वुहान शहर में पाया गया. एज सारस को 2, ये न्यू कोरोना वायरस है. तो सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम. डियर स्टूडेंट्स, इसकी फुल फॉर्म क्या है? सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम को 2 इसको बोलते हैं. स्प्रेड बोथ इनसाइड एंड आउटसाइड चाइना. ये चाइना के अंदर भी फैल गया और चाइना के बाहर भी फैल गया, यानी कि उसने तकरीबन पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया. तो किसी मुल्क में इसका ज़्यादा असर रहा, किसी में कम रहा, लेकिन हम तो कह सकते हैं कि नाउअडेज इट इज़ ए वर्ल्ड वाइड डिजीज, पेंडेमिक. इट इन्फेक्टेड पीपल. ये वाला वायरस जो है, इसने इन्फेक्शन, लोगों में इन्फेक्शन की who had no direct contact with animals. इसने उन लोगों को भी मुतासर किया, उन लोगों को भी इन्फेक्शन हुआ कि जिनका एनिमल्स के साथ कोई टच नहीं होता है, यानी कि जो माल मवेशी नहीं पालते हैं, जिनका बैट्स के साथ कोई टच नहीं है, जिनका कैमल के साथ कोई टच नहीं है, जिनका कैटल के साथ कोई टच नहीं है, वो लोग भी इस वायरस से उनको भी इन्फेक्शन हुई. That meant, इसका क्या मतलब है फिर? That meant the virus is transmitted from one human to another. तो इसका मतलब है कि ये एक ह्यूमन से, एक इंसान से दूसरे इंसान तक ये बीमारी फैल जाती है, ये सेपरेट होती है, ट्रांसमिट होता है, तब्दील होता है. ये एक शख्स से दूसरे शख्स में तब्दील होता है. It is now spreading in the US. अब ये US में भी फैल चुका है, यूनाइटेड स्टेट्स में, एंड अराउंड द ग्लोब, और पूरी दुनिया में ये फैल चुका है. दिस ग्रोइंग वर्ल्ड वाइड ट्रांसमिशन, ये जो
عالمی سطح پہ جو اس کا ٹرانسمیشن ہے، عالمی سطح پہ جو اس کا پھیلاؤ ہے، جو عالمی سطح پہ یہ جو جس رفتار سے یہ پھیل رہا ہے، از وٹ از ناؤ پینڈیمک. اس کی وجہ سے اب یہ پینڈیمک بن گیا ہے. اس کو وبائی بیماری کا نام دیا گیا. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو ہے، سائنٹسٹ جو ہے، انہوں نے اس کو ایک پینڈیمک کا نام دیا، یعنی کہ یہ ایک وبائی بیماری ہے. وبائی بیماری بڑے پیمانے پہ پھیلتی ہے چونکہ اس ڈیزیز نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا. دیٹ از وائی اٹ ہیز بین called or it has been termed as a pandemic. Many countries, بہت سارے ممالک have succeeded in making vaccine. تو بہت سارے ممالک ویکسین بنانے میں کامیاب ہوئے. اس ڈیزیز کے لیے، کووڈ کے لیے یہ ویکسین بنانے میں کامیاب ہوئے، کووڈ ویکسین بنانے میں کامیاب ہوئے. The countries which are largely affected by this virus are، تو جو بڑے پیمانے پہ جو ممالک اس وائرس سے متاثر ہوئے، اٹلی، چائنا، یو ایس اینڈ انڈیا. These are the countries which were largely affected by this virus. تو کافی حد تک زیادہ یہ ممالک اس وائرس سے متاثر ہوئے. The specialty of COVID-19 is that it is an infectious disease. اس کی جو سب سے جو اس کی اسپیشلٹی ہے، یعنی کہ اس کی جو خاص خاصیت ہے، یہ انفیکشوس ڈیزیز ہے، یعنی کہ یہ انفیکشن سے پھیلتی ہے. ایک پرسن کو جب لگتا ہے تو اس کا جو جب وہ کسی دوسرے شخص کے ساتھ، کسی دوسرے فرد کے ساتھ اس کا جو ٹچ ہوتا ہے تو یہ اس کو بھی لگتی ہے، یعنی کہ یہ انفیکشس ڈیزیز ہے. اس کی وائرس کی وجہ سے انفیکشن ہوتی ہے. The symptoms of this disease are، اس کی کیا علامات ہے، کیسے ہم ڈیٹیکٹ کریں گے کہ یہ کورونا وائرس ڈیزیز ہے، اس کی کیا سمپٹمز، اس کی کیا علامات ہے. اور فیور اس میں ہوتا ہے، کف، فیٹیگ مینز تھکاوٹ، تھکاوٹ ہوتی ہے، شارٹنس آف بریتھ اور سانس لینے میں دقت محسوس ہوتی ہے انسان کو، وومٹنگ، انسان کو کائی آتی ہے، الٹی انسان سے یوان، لاس آف ٹیسٹ، اس کو کھانے پینے میں مزہ نہیں آتا ہے، اور سمیل، یا وہ اچھی طرح سے سمیل نہیں، سونگ نہیں پاتا ہے. یعنی کہ جس طرح انسان، نارمل انسان جس طرح چیزوں کو سونگتا ہے اور سونگنے سے پتہ چلتا ہے یہ کون سی چیز ہے، اس کا سمیلنگ پاور بھی جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اور لاس آف ٹیسٹ، اور اس کو کسی چیز میں، وہ کسی چیز سے لذت حاصل نہیں کر پاتا ہے، تو لاس آف ٹیسٹ اور سمیل. Some cases are or smell. Some cases are asymptomatic. Some cases are asymptomatic. Asymptomatic means having no symptoms. The person has no symptoms like fever, cough, fatigue, shortness of breath, vomiting, loss of taste or smell. Even then, he may be the COVID patient without any symptom. The disease can be prevented. اس کو ہم کیسے پریونٹ کر سکتے ہیں، ہم اس ڈیزیز سے کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں. تو ہمیں کون کون سی احتیاطی تدابیر اپنانی چاہیے، کون کون سی احتیاطی تدابیر ہمیں اپنانی چاہیے کہ جس کی وجہ سے ہم اس سے محفوظ رہ سکتے ہیں. بائی فیس کورنگز، ہمیں اپنے چہرے کو اچھی طرح سے ڈھانپنا ہے، جیسے کہ ہم ماسک کا استعمال کرتے ہیں، رومال کا استعمال کرتے ہیں، یا جو عورتیں ہوتی ہیں وہ دوپٹے کا استعمال کرتی ہیں وغیرہ. تو ہمیں کسی نہ کسی طرح اپنے یہ جو فیس، ہمارا چہرہ جو ہے، اس کو اچھی طرح سے کور کرنا ہے، بند رکھنا ہے، کیونکہ یہ جو انٹری پوائنٹس ہے، تو جہاں سے یہ وائرس داخل ہوتا ہے تو ان کو ہمیں ڈھانپنا ہے. کوارنٹین اور آئسولیشن اختیار کرنی ہے. اگر کسی کو یہ ڈیزیز لگی ہے تو اس کو کوارنٹین میں رہنا ہے،
यानी कि इसको अपने घर वालों से अपनी सोसाइटी से अलहदगी अख्तियार करनी है, आइसोलेशन में उसको जाना है। फिजिकल जिस्मानी तौर जिस्मानी सोशल डिस्टेंसिंग, हमें खुद दूर रहना चाहिए अपने पड़ोस आसपास के लोगों से, हमें सोशल डिस्टेंस मेंटेन करनी चाहिए, हमें यानी कि एट लीस्ट 2 गज की हमें दूरी रखनी है। सोशल डिस्टेंस, वी शुड नॉट बी इन क्लोज कंटैक्ट टू एनी पर्सन, हमें सोशल डिस्टेंस का ख्याल करना है, फिजिकल डिस्टेंस हमें रखनी है, सोशल डिस्टेंस हमें रखनी है, तो ये भी एक चीज़ है इसके लिए। हैंड वॉशिंग, और हमें कंटिन्यू हैंड वॉश करना चाहिए, यानी कि जब हम साबुन इस्तेमाल करते हैं या हम ये सैनिटाइजर्स इस्तेमाल करते हैं तो हमें हैंड वॉशिंग भी करनी चाहिए, अच्छी तरह से हमें हाथ धोने चाहिए। एंड वैक्सीनेशन, और बहुत सारे ममालिक हैं जिन्होंने इसके लिए वैक्सीन तैयार की है, और हमें वैक्सीन का इस्तेमाल करना चाहिए, हमें वैक्सीनेट अपने आप को करना चाहिए, वैक्सीन हमें लगाना चाहिए ताकि हम इस बीमारी से महफूज रह सकें। So dear students, I deliberately I choose this very topic, coronavirus, because it is our current affair, and it is a disease which has shrunk almost the whole world. That is why I feel it. I feel that we must give some information to our students regarding this coronavirus, where from it started, what how it is an infectious disease, and what are its symptoms, and what are the precautions, or what are the preventing measures, how can we prevent it. So dear students, this is all.